अभी आपको अहम खबर देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का दौरा। बड़ी और अहम खबर है। फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है। अहम मुलाकात, अहम खबर, अहम दौरा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का दौरा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है। ये अहम और बड़ी मुलाकात है जिससे मुतालिक आपको अपडेट करें। फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब, जिसकी तफसील अभी तक ये सामने आई है कि फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात और गालिबन इस मुलाकात में खित्ते की सूरत हाल पर डिस्कशन हुई होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का दौरा और इस दौरे की तफसीलात ये सामने आई है अभी तक कि फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है। मुलाकात के तस्वीरी मनाजर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का इंतहाई अहम दौरा, अहम वक्त में अहम दौरा है ये और खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई होगी। फील्ड मार्शल की सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से अहम मुलाकात हुई है। मुलाकात में ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमलों के बाद पैदा होने वाली सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। जी बिल्कुल, मौजूदा हालात के तनाजुर में इंतहाई अहम मुलाकात। सऊदी अरब पाकिस्तान का अहम इत्तेहादी, अहम दोस्त, पाकिस्तान का करीबी दोस्त और स्ट्रेटेजिक पार्टनर, और ये अहम मुलाकात हुई है अपने अहम दोस्त मुल्क के वज़ीर दिफा से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का ये अहम दौरा है और फील्ड मार्शल की सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है। मुलाकात में ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमलों के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। सुमेरा खान नुमाइंदा समा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मालूमात हासिल करते हैं। सुमेरा, मौजूदा हालात के तनाजुर में इंतहाई अहम दौरा और इंतहाई अहम मुलाकात। जी बिल्कुल, अहम दौरा भी है और ISPR की जानिब से इसमें बहुत अहम तफसीलात दी गई हैं कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का दौरा किया है और शहजादा खालिद बिन सलमान जो वजीर दिफा ममलिकत सऊदी अरब है उनसे मुलाकात हुई है। इस दौरान दोनों रहनुमाओं ने ईरान की जानिब से सऊदी अरब के ड्रोन और मिसाइल हमलों से पैदा होने वाली सिक्योरिटी सूरत हाल की संगीनी और उन्हें रोकने के लिए जो स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदा है उसके तहत मुश्तरका इक़दामात पर तबादला ख्याल किया। ये तबादला ख्याल बहुत तफसीली हुआ। इस बात पर जोर दिया गया कि बिला इश्तिआल जारियत खित्ते में अमन इस्तेहकाम की कोशिशों को नुकसान पहुंचाती है और तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए इम्कानात को महदूद करती है। ये बताते चले कि इस उम्मीद और ख्वाहिश का इजहार किया गया मुलाकात में कि बरादर मुल्क ईरान दानिशमंदी और तदब्बर का मुजाहिरा करेगा ताकि किसी भी गलत अंदाजों से बचा जा सके और उन दोस्त ममालिक की कोशिशों को भी तक़वियत मिले जो उस बहरान के पुरअमन हल के ख्वाह हैं। ये बहुत अहम तफसीलात हैं जो कि ISPR की जानिब से जारी की गई हैं। सुमेरा, ये मौजूदा हालात के तनाजुर में अगर देखा जाए, पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है, दिफाई मुआहिदा भी है पाकिस्तान सऊदी अरब के दरमियान में, तो ये मुलाकात कितनी अहम है? ये बहुत अहम मुलाकात है। आप देखें कि इस वक्त जो ऑन ग्राउंड ऑन सॉइल मुलाकातें हैं सऊदी अरब के अंदर वो अभी तक सिर्फ पाकिस्तान की जानिब से हुई हैं और पाकिस्तान की जानिब से भी बिल्कुल आला सतह की मुलाकात हुई है विद इन सऊदी अरेबिया। आई विल इंसिस्ट कि विद इन सऊदी अरेबिया ये पहली मुलाकात है जो कि फेस टू फेस सऊदी हुक्काम के साथ ये हुई है। अभी तक इस तरह की कोई मुलाकात इवन उनकी अमेरिकन काउंटर पार्ट्स के साथ भी नहीं हुई। तो ये मेरे नज़दीक ये बहुत बहुत एक बड़ा जो बड़ी पेशरफ्त है वो है। और इसके बाद देखना ये है कि इस प्रेस रिलीज के अंदर जो डिटेल्स दी गई हैं इसके ऊपर फॉलो अप जो है वो ईरान की जानिब से क्या आता है, ये इंतजार करना होगा कि वो स्टेटमेंट को किस तरीके से फॉलो करते हैं और उसका जवाब क्या देते हैं। सही, ठीक। सुमेरा, आप साथ रहिएगा। अपने नाज़रीन को फिर से बताएंगे कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सऊदी अरब का दौरा, फील्ड मार्शल की सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है और मुलाकात में ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमलों के बाद पैदा होने वाली सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई मुआहिदे के तहत मुश्तरका इक़दामात पर भी गुफ्तगू हुई है। अच्छा सुमेरा, इस मुलाकात के बाद एक सवाल ये भी उठता है, चूँकि हर कोई यही चाह रहा था कि ईरान से सालिसी की बात की जाए, टेबल टॉक की बात की जाए। डू यू रियली थिंक कि यहाँ पर इस मामले पे या इस पॉइंट पे भी डिस्कशन हुई होगी? बिल्कुल हुई होगी और बल्कि जो मंदरजात हमने अभी तर्जुमान जो पाक फौज है उनके बयान में अगर आप देखें तो वाज़ेह तौर पे यही बात है कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ जो बातचीत की है, और मैंने अभी इसीलिए कहा कि ईरान की जानिब से देखना होगा कि उसका जवाब क्या देते हैं, बहुत हद तक डिपेंड करता है। और वैसे भी हम सऊदी अरब पर या रियाद पर जो उनके अटैक्स थे वो बहुत महदूद थे। अब इसके बाद क्या पेशरफ्त होती है ये तो वो बताएंगे, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से आला सतह के वफ्द का सऊदी अरब जाना
اور مجھے کبھی امید ہے کہ سعودی عرب کی ہی شاید لگتا یہی ہے کہ سعودی عرب کی ہی دعوت پر یہ دورہ بھی کیا گیا ہے. اگر یہ دورہ کامیاب ہوتا ہے تو یقیناً جو ہمارا دفاعی معاہدہ ہے سعودی عرب کے ساتھ باہمی، اس کا سب سے بڑا فائدہ جو ہے وہ سعودی عرب کو پہنچا ہے، اور یقیناً اس کے بعد پاکستان باقی خلیجی ممالک کے لیے بھی ایران کے ساتھ بہت تفصیلی بات چیت کرنے کا خواہاں رہے گا. ٹھیک ہے سمیرا، ساتھ ہی رہے گا سید محمد علی صاحب، تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس دورے کی اہمیت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. محمد علی صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ آپ نے سما کے لیے وقت نکالا. یہ اہم حالات ہیں اور ان حالات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا سعودی عرب کا دورہ ہوا اور ایک انتہائی اہم ملاقات ہوئی سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے. یہ کتنی اہم تھی یہ ملاقات جب خطے میں صورتحال جو ہم ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے اور یہاں پر اور بھی بہت سارے معاملات ہیں، جیسے تیل کی سپلائی کے حوالے سے بھی بات چیت جاری ہے، تو یہ ملاقات کتنی اہم دیکھتے ہیں آپ؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ اس کا جو لیول اور ٹائمنگ ہے وہ بہت سگنیفیکنٹ ہے اور غیر معمولی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس جنگ کے شروع ہونے کے بعد یہ سب سے ہائی لیول وزٹ ہے سعودی عرب میں، اور یقینی طور پہ ہمارے چیف آف ڈیفنس فورسز نے سعودی قیادت کو اعتماد مل گیا ہوگا اور ان کو بریف کیا ہوگا پاکستان کی جو تمام تر کوششیں ہیں اس جنگ کے جلد از جلد خاتمے کے لیے اور ڈی ایسکیلیشن کے لیے. اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر بھی اس کا اعلان کر چکے ہیں کہ پاکستان جو ہے مسلسل سفارتی کوششیں بائی لیٹرل اور ملٹی لیٹرل لیول پہ جاری رکھے ہوئے ہے کہ جلد از جلد جو ہے امن کو اس خطے میں بحال کیا جائے اور یہ جو جنگ کے شعلے ہیں اس سے مزید جو ہے عالم اسلام کو، عرب ممالک کو اور اس خطے کو محفوظ کیا جا سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے اس طرح ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر نے پہلے بھی کہا کہ سعودی عرب پہ ایران کو یہ میسج دیا گیا ہے کہ آپ جو ہیں وہ سعودی عرب کی سرزمین آپ کے خلاف استعمال نہیں کی جائے گی، اور ہماری چونکہ سیکورٹی کمٹمنٹ ہے سعودی عرب کی طرف تو اس کو آپ کو مد نظر رکھنا چاہیے. اور یہ کمٹمنٹ ہم نے سعودی عرب سے لے کے ایران کو دی ہے. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کا ابھی بھی اس کرائسس ریلیشن میں بہت کرٹیکل رول ہے، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ اس ملاقات اور اس دورے کے بعد امن کی کوششوں کو مزید تقویت ملے گی. صحیح. اچھا سید محمد علی صاحب، ایک قابل غور بات اور بھی ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ایران نے بڑے محدود اور بڑے احتیاطی طریقے سے جو ہے وہ سعودی عرب کو میسج بھی دیا، یا اگر ہم یہ کہہ لیں کہ فضائی کارروائی بھی کی گئی تو وہ بھی بڑی محدود اور احتیاط کے ساتھ کی گئی ہے. تو اس سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارا کردار، یعنی اسپیسیفکلی اگر میں پاکستان کی بات کروں تو پاکستان کا کردار کتنا اہم ہے خطے کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ اور دوسرا سب سے بڑا جو معاملہ کہ تیل کی وجہ سے ایک ہلچل مچی ہوئی ہے پورے خطے میں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ پیٹرول کے پرائسز بڑھے ہیں، تو یقیناً اس معاملے کو بھی ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی ہوگی. کہ پاکستان اس پوری انتہائی نازک اور کشیدہ صورتحال میں عالم اسلام کا واحد ملک ہے جو کہ بیک وقت جو ہے امریکہ، ایران، سعودی عرب، دیگر گلف ممالک کا اعتماد اور احترام انجوائے کرتا ہے. تو ہماری ایک یونیک پوزیشن ہے اور رول ہے اس ڈی ایسکیلیشن کی کوششوں میں، اور تمام جو ریلیونٹ سٹیک ہولڈر ہیں اس سے ہم مسلسل رابطے میں ہیں اور بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ اس خطے کو مزید نقصان سے بچایا جائے اور جتنا جلد جو ہے اس کشیدگی کو ختم کیا جا سکے. کیونکہ جو عالمی توانائی کی ترسیل کا نظام ہے اور گلوبل انرجی سیکیورٹی ہے اس کے اوپر بڑے تباہ کن اثرات اس جنگ کے آلریڈی مرتب ہو رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنگ جو ہے اس خطے کے تمام ممالک کے مفاد میں نہیں ہے، اس لیے بہت ضروری ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کے اندر بھی یہ بحث چھڑ چکی ہے کیونکہ وہاں بھی تیل کی پرائسز بڑھ گئی ہیں اور صدر ٹرمپ کو بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بالکل پوری دنیا ظاہر اس سے متاثر ہو رہی ہے. محمد علی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، شامل گفتگو کرتے ہیں. حارث صاحب السلام علیکم، شکریہ آپ نے وقت نکالا سما کے لیے. انتہائی اہم وقت میں انتہائی اہم دورہ ہوا ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا سعودی عرب کا، اور اہم ملاقاتیں بھی وہاں پر ہوئی ہیں. سر کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بہت ہی ضروری اور اہم دورہ ہے. دس شوز وہ خاص طور پہ اس لیے گئے ہیں ٹو شو سولیڈیرٹی ود دا پیپل آف کنگڈم سعودی عربیہ، اور جو ہمارے ان سے ڈیفینس اسٹریٹجک معاہدے ہیں اس کے بارے میں بات کرنے گئے ہیں، اینڈ ٹو ٹیل ہم کہ پوری پاکستانی قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اس مشکل وقت کے اندر. خاص طور پہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پاکستان نے ایران سے کافی حد تک ہم نے بات کی ہے اور ان کو سمجھایا کہ سعودی عرب کی طرف کوئی بھی ایسی بات نہ کریں جس سے پرووکیٹو ہمارا آپ سے
बड़ा सख्त डिफेंस का भी फायदा है। वी स्टैंड विद यू एंड वी ऑनर इट ऑल द टाइम। और दोनों होली जो मॉस्क है इनकी की हिफाजत की जिम्मेदारी पाकिस्तान फौज ने ली हुई है। और इस मौके पर जाना दिस शोज के उनके साथ हमारे कितने दरीना ताल्लुकात हैं और हम उनके साथ इस वक्त खड़े हैं। और जो भी उनको मदद मिलिटरीली चाहिए होगी, मॉरली चाहिए होगी, हर किस्म की मदद पाकिस्तान देगा, क्योंकि पाकिस्तान ने कमिटमेंट की है। पाकिस्तान कमिटमेंट में कोई पीछे नहीं हटता और पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत बड़ा ऑनर होगा कि ऐसे मौके पे अपने किंगडम सऊदी अरब के साथ खड़े होना और उनकी मदद करना। सही, ठीक है। हारिस साहब बेहद शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे, इस अहम मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे। शुक्रिया, आपने समा को वक्त दिया।